बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अगर आप बरसग़ीर की तारीख़ से वाकिफ़ हैं और अगर आप ये समझते हैं कि बरसग़ीर में पाक व हिंद में कौन कौन सी कौमें आई हैं, कौन कौन सी कौमें जो हैं वो उन्होंने यहाँ पे अपनी हुकूमत की है, यहाँ पे उनका इक़्तिदार रहा है और उन्होंने यहाँ की तहज़ीब को, यहाँ की सक़ाफ़त को मुतासिर किया है। सबसे पहले तो यहाँ पे आर्यंस जो हैं उन्होंने इन्वेड किया है। वो सबसे पहले इस खित्ते के जो नोन लोग हैं, आर्यंस जो हैं वो इन्वेडर हैं। बहुत से लोग इस पे एतराज़ करते हैं क्योंकि वो मुसलमानों को इन्वेडर तो मान लेते हैं लेकिन दूसरे लोगों को इन्वेडर नहीं मानते। इसके बाद मुसलमान जो हैं सेंट्रल एशिया से भी आते रहे हैं, लेकिन उनमें से कुछ तो आके यहाँ से चले गए, उन्होंने यहाँ पे अपनी हुकूमत कायम की और उसके बाद उनकी हुकूमतें ख़त्म हो गई। इसी तरह से कुछ हुक्मरान ऐसे भी आए हैं जो यहाँ पे आए और उन्होंने भी यहाँ का सब कुछ जो है इसका हिस्सा बने, उसी तरह से हिस्सा बने जैसे उनसे पहले आर्या बने थे। और उसके बाद उन्होंने यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन कायम की, यहाँ के वसाइल को अच्छे तरीके से किया। और आप ये बात भी हम कर चुके हैं कि एक वक्त वो था जब अंग्रेज़ यहाँ पे आए हैं कि यहाँ जो दुनिया की 1/3 इकॉनमी जो है ये इंडिया के पास थी। ये शशि थरूर साहब कहते हैं, लेकिन वो ये बात ज़रा बताते हुए उन्हें थोड़ी सी शर्म आती है कि ये कारनामा इंडिया के लिए मुसलमानों ने सर अंजाम दिया था। एक और तारीख़ी हकीकत है जिस पे आज मैं आपके साथ गुफ्तगू करने जा रहा हूँ, और वो तारीख़ी हकीकत ये है कि काबुल से जो लोग चले हैं, जिन्होंने काबुल को फ़तह किया है, वो लाहौर उन्होंने, और उसके बाद लाहौर को फ़तह किया है, उसके बाद वो दिल्ली को फ़तह किया है। ये एक ऐसा तारीख़ी पैटर्न है जो आपको हमें बिल्कुल नज़र आता है। इसमें सिर्फ अंग्रेज़ों को आप इस तरह से कहें कि वो समुंदर के रास्ते से आए और वो सबसे पहले बंगाल में आए और सबसे आखिर में उन्होंने पंजाब को है उसको फ़तह किया। लेकिन पैटर्न यही रहा है कि जो चला है काबुल से वो फिर दिल्ली से पहले रुका नहीं है। ये जब पाकिस्तान बना है, पार्टीशन हुई है, तो बहुत से लोगों का ये ख्याल था कि ये कम्युनिस्ट जो एक इनकलाब आ सकता है या कम्युनिस्ट जो एक सैलाब आ सकता है उसके लिए पाकिस्तान को बनाया गया, ये एक बफर स्टेट के तौर पे बना है। और मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान जो है वो अपनी हिफाजत तो कर रहा है, लेकिन इन्हीं पिछले सालों में जब से पाकिस्तान बना है 2-3 बड़े ख़तरात जो हैं वहाँ से आए हैं। एक तो ख़तरा आप देखते हैं कि सोवियत यूनियन का था। सोवियत यूनियन वाले लोग जो थे वो काबुल पे उनका कब्ज़ा हो गया था और उसको अगर कब्ज़ा जो है वो आगे नहीं बढ़ा या सोवियत जो है वो इक़्तिदार आगे नहीं बढ़ा, तो अमरीकी जो है उसका क्रेडिट लेते हैं कि जी हमने बड़ी जंग लड़ी, हमने पाकिस्तान को सपोर्ट किया। तो अमरीकियों ने तो कई जगहों पे सपोर्ट किया, कई जगहों पे पैसे लगाए। अभी भी वो इतने $1 बिलियन का, $10 बिलियन का असला छोड़ के भाग गए हैं। वियतनाम में उनके साथ क्या हुआ, वो भाग गए। लेकिन ये पाकिस्तानी थे, ये पाकिस्तानियों का जज्बा था, पाकिस्तानियों की ये एक अफ़गान भाइयों के साथ एक इकट्ठे होकर लड़ने की एक सलाहियत थी जिसकी वजह से सोवियत यूनियन जो है वो गए। अब डिटेल्स पे आप जब बात करते हैं तो फिर आप जी ये हो गया, वो हो गया, जी ये पाकिस्तान ने फलां कर दिया। भाई पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान के पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं था कि 30 लाख मसल्ला लोग जो थे वो यहाँ के बैठ गए थे। अब यहाँ तो पाकिस्तान उनके साथ लड़ता और उन्हें निकाल के पीछे अफ़गानिस्तान में धकेलता तो ज़ाहिर एक लड़ाई होती। फिर दूसरी बात यह है कि जो लोग यहाँ पे आए थे वो पश्तून थे, उनमें उनकी ज़्यादा तादाद। और पाकिस्तान की जो इस तरफ का इलाका है वो भी पश्तूनों का इलाका है, वहाँ भी ज़्यादा पश्तून आबाद हैं। तो गोया हमारा जो अफ़गानिस्तान के पश्तून हैं उनके साथ हमारा एक मोहब्बत का ताल्लुक़ भी है। लेकिन जैसे ये इंटरनेशनल साजिशें हुई हैं, अफ़गानिस्तान को ज़ख्मी किया गया है, अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशें हुई हैं, उसके नतीजे में वहाँ पे बेशुमार जो एक दहशतगर्द ग्रुप जो है उन्होंने जन्म लिया। और हम देखते हैं कि पाकिस्तान में ख़ुदकुश हमले भी हुए, अटैक्स भी हुए। अभी भी पाकिस्तान जो है उसको बर्दाश्त कर रहा है। ये सारी जो आग है जो सोवियत यूनियन ने लगाई वो दिल्ली तक नहीं पहुँची। ये जो दहशतगर्दी की आग है ये दिल्ली तक नहीं पहुँची। कभी गौर करें, मैं अपने जो हमारे जो इंडियन दोस्त हैं उनसे कहूँगा कभी गौर करें कि ऐसे क्यों है, ऐसे क्यों है कि आप कहते हैं कि जी हमारे यहाँ हीरोइन आ जाती है, लेकिन अगर वाघा बॉर्डर ना हो, अगर ये बारदार तारे ना हो, तो ये जो हम फेस कर रहे हैं इसकी जो नारकोटिक्स की स्मगलिंग को जैसे पाकिस्तान ने फेस किया, भारत को ये ज़्यादा फेस करना पड़ता। पाकिस्तान ने भारत की बहुत हेल्प की है। पाकिस्तान, और बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तानी हुक्मरान ये बात जो है भारत को बावर नहीं करवा सके, भारत को नहीं बता सके। उसकी वजह मसला कश्मीर भी था कि मसला कश्मीर के हवाले से भारत का रवैया वैसे ही बहुत था। वो पाकिस्तान को वैसे ही चाहता है कि पाकिस्तान कमज़ोर हो, लेकिन
اگر کبھی غور کرے، اگر بھارت چشم تصور سے دیکھیں کہ اگر خدا نخواستہ پاکستان نہ ہوتا اور یہ جو آپ کا واگا بارڈر ہے، تورخم بارڈر ہوتا، تو کیا ہوتا؟ یہ آپ کو سوویت یونین جو ہے وہ فیس کرنا پڑتا، آپ کو یہ جو 30 لاکھ افغان جو آئے ہیں، جو ابھی بھی ہم اس کو فیس کرتے، یہ بہار میں بیٹھے ہوتے، یہ بمبے میں بیٹھے ہوئے ہوتے، یہ وہاں پہ جا کے بیٹھے ہوئے ہوتے۔ پاکستان نے انڈیا کی حفاظت کی ہے، پاکستان نے انڈیا کی حفاظت کی ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ انڈیا ہمیں تھینکس تو نہیں کہتا، نہ وہ کہہ رہا ہے، نہ اس کی سوچ ہے وہاں پہ کہ ہمیں تھینکس کہا جائے، لیکن یہ بہرحال ایک ہسٹوریکل فیکٹ ہے۔ اور اب اور ایک کام کر رہا ہے، ہمیں مسئلہ یہ کہ پاکستان جو ہے اس کے ریسورسز جو ہیں کم ہیں، پاکستان کو بہت طاقتور ملک نہیں ہے، لیکن ابھی جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک چیز پیدا ہو رہی ہے، جو بیلنس آف پاور جو الٹیمیٹلی انڈیا جو میں کہتا ہوں کہ بڑے خطرناک راستے پہ جا رہا ہے، وہ یہ کر رہا ہے کہ پاکستان کے لیے مسائل پیدا کر رہا ہے، پاکستان کے لیے مسائل پیدا کر رہا ہے کہ یہ ہمارے KPK میں بھی مسئلہ پیدا ہو رہا ہے، ہمارے جو بلوچ ہیں ان کے ہاں بھی مسئلہ پیدا ہو رہا ہے، اور اس مسئلے کی وجہ سے یہ ہے کہ ظاہر ہے یہاں چین کی بہت زیادہ انویسٹمنٹ ہے، تو گویا ایک راستہ بھارت بنا رہا ہے کہ جس میں چین جو ہے پاکستان کے میں زیادہ آ جائے گا، پاکستان کے پاس کوئی دوسرا آپ راستہ نہیں چھوڑ رہے ہیں۔ یہ اسی طرح سے جیسے پاکستان میں 30 لاکھ جو ہے افغان آ کے بیٹھ گئے تھے اور وہ مسلح تھے، اگر پاکستان جو ہے ان سے لڑائی شروع کرتا تو وہ پھر سوویت یونین کو اس کا بہت فائدہ ہوتا۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے دانشور بھی، ہمارے دوسرے لوگ بھی اس پہلو سے، اس انداز سے جو بات کرنے پہ، اس پہ غور کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ بھارت جو ہے اس کو اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ پاکستان جو ہے وہ اس کی حفاظت بھی کر رہا ہے، پاکستان ایک اور کام بھی کر رہا ہے۔ کشمیر کا مسئلہ بھارت حل نہیں کر رہا، حل نہ کرنے کی وجہ یہ نہیں ہے کہ وہ اس علاقے سے وہ بہت کوئی چیزیں نکال رہا ہے، کوئی سونا نکال رہا ہے یا کچھ ایسا کر رہا ہے، ایک تو اس کی ضد ہے، دوسری اس کی بات یہ ہے کہ وہاں پہ جو کچھ لوگ ہیں، جو بھارت کی اس وقت تقریباً $80 بلین یا $100 بلین کی جو ڈیفنس ایک انڈسٹری بن چکی ہے کشمیر کی، وہ ایک مسئلہ بنا ہوا ہے۔ بھارت میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اس خطے میں امن چاہتے ہیں، جو اس خطے میں بہتری چاہتے ہیں، اور جو بڑے لاجیکلی سوچتے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ امن کے ذریعے بھی جو ہے وہ چیزوں کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ تو وہ لوگ موجود ہیں، میری ان سے گزارش ہے کہ وہ پاکستان کی اہمیت کو سمجھیں، پاکستان کے کردار کو سمجھیں، پاکستان کے لیے مسائل پیدا نہ کریں کہ پاکستان جو ہے وہ اس کو ضروری کوئی ایسے فیصلے کرنے پڑیں جو الٹیمیٹلی پھر یہ ہے کہ پھر وہ انڈیا پہ بھی اس کا اثر پڑے گا، انڈیا پہ بھی وہ فیصلے اثر انداز ہوں گے۔ مثلا اگر آپ فرض کریں کہ پاکستان کو جیسے آپ ڈیسٹیبلائز کرنے میں لگے ہوئے ہیں، خدا نخواستہ یہ نہیں ہوگا، بالکل نہیں ہوگا، اس کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کے جو لوگ ہیں، بڑے ان میں بڑی قوت ہے، لیکن جو آپ چاہتے ہیں اگر وہ ارادے، میں اس صورت میں آپ کو بتاتا ہوں کیا ہوگا کہ اگر یہ جو ہے یعنی دہشت گردوں کے ہاتھ لگ جائیں، پاکستان کے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں، نہیں لگیں گے، بالکل نہیں لگیں گے، میں گارنٹی کرتا ہوں کہ نہیں لگیں گے، لیکن اگر آپ کی خواہش کے مطابق لگ جائیں، جو آپ کی خواہش ہے وہ یہی ہے نا کہ ان کے ہاتھ لگے، تو کن کے خلاف استعمال ہوں گے؟ سب سے پہلے وہ انڈیا کے خلاف استعمال ہوگا۔ میں بالکل آپ کو ذمہ داری سے کہتا ہوں، کیونکہ وجہ یہ کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کو ہم نے کچھ مینج کیا ہوا ہے، پاکستانی حکومت نے مینج کیا ہوا ہے کہ وہ خطرہ نہیں اس طرح سے بن رہا ہے، چیزیں اس طرح سے نہیں بن رہا ہے۔ اب یہ آپ کہیں گے جی پاکستان جو ہے جی اس نے جی امریکہ کا ساتھ نہیں دیا، بھائی امریکہ نے آپ دیکھیں امریکہ کیا کر سکا؟ امریکہ کو جانا پڑا، امریکہ کو ویتنام سے بھی جانا پڑا۔ ہر جگہ ڈالر جو ہے وہ رزلٹس پیدا نہیں کرتے۔ امریکی بھی اس بات کو سمجھتے ہیں، انڈینز کو بھی اس بات کو سمجھنا چاہیے۔ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی جو بھارتی پالیسی ہے، یہ بھارت کو ڈیسٹیبلائز کر دے گی، کیونکہ جس طرح اگر کسی وقت خدا نہ کرے اگر کسی وقت انڈیا کمزور ہوتا ہے یا انڈیا ڈیسٹیبلائز ہوتا ہے یا انڈیا کے ٹکڑے ہوتے ہیں، تو پاکستان جو ہے یہ بھی ڈیسٹیبلائز ہوگا، اس کے اثرات یہاں بھی پڑیں گے، کیونکہ جب ایک گھر میں آگ لگتی ہے تو وہ دوسرے گھر میں جاتی ہے۔ اسی طرح سے یہ اتنا چھوٹا خطہ ہے کہ یہاں فرض کرو ایٹمی ہتھیار استعمال ہوتا ہے، پاکستان کے خلاف ہوتا ہے، اس کا اثر بھی انڈیا میں جائے گا، انڈیا میں ہوتا ہے تو اس کا اثر بھی جو ہے وہ پاکستان میں جائے گا۔ اس خطے کے حکمرانوں کو اپنی سیاست سے اباب ہو کے بھی جو کچھ سوچنا چاہیے، اباب ہو کے بھی کچھ فیصلے کرنے چاہیے، تبھی اس خطے کی بہتری کی صورت پیدا ہو سکتی ہے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔